बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में दिखाया जा रहा है एक पंडित को और दूसरा जो है ना एक बंदा होता है जो उसके पास आता है और उसी वक्त वो देखे देखे ही उसकी डेथ हो जाती है। तो इसका ये मतलब है कि किसी भी वक्त मौत आ सकती है, हमें तैयारी रखनी चाहिए। तो चलिए देखते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक इसके बारे में क्या कह रहे हैं। उठाया जाएगा, आप जो कर रहे मुर्दों को जान दी जाएंगी आखिरत में, ये हम मानते हैं कि एक बार हम इस धरती पे आते, नेक्स्ट लाइफ इज आखिरत। उसी तरीके से वेद में भी जिक्र है अबाउट पुनर्जन्म, नेक्स्ट लाइफ, सेम हूबहू जिस तरीके से कुरान में लिखा हुआ है। लेकिन आम हिंदू मतलब के जो गुरु है, स्वामी हैं, इन लोग जब ये जानने लगे, एक उनको कठिनाई पेश आई, वो देखने लगे कि कई इंसान जब पैदा होते हैं विथ कंजेनाइटल डिफेक्ट्स, हार्ट प्रॉब्लम, हार्ट डिफेक्ट्स, लिम्ब प्रॉब्लम, कोई अमीर पैदा होता है, कोई गरीब पैदा होता है, तो भगवान ही कैन नॉट बी अनजस्ट। भगवान अनजस्ट नहीं हो सकता है कि कोई इंसान को हेल्दी पैदा करता है सेहत के साथ, कोई इंसान को कंजेनाइटल दिल की बीमारी से पैदा करता है, कोई इंसान को अमीर घर में पैदा करता है, कोई इंसान को गरीब घर में। तो भगवान अनजस्ट नहीं हो सकता है, ना इंसाफ नहीं हो सकता। तो ये जो स्वामी लोग हैं, इन लोग ने एक नई चीज निकाली, संस्कारा। हिंदू मजहब में कहते संस्कारा, जो इंग्लिश में कहते हैं साइकिल ऑफ बर्थ एंड रिबर्थ, ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल। अंग्रेजी में कहते ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल, क्योंकि आप डॉक्टर है, आप जानते होंगे। ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल अंग्रेजी में कहते, संस्कृत में कहते संस्कारा, बर्थ डेथ, बर्थ डेथ, बर्थ डेथ। कहीं भी वेद में नहीं लिखा हुआ है कि बर्थ डेथ, बर्थ डेथ, बर्थ डेथ, कहीं भी वेद में नहीं लिखा है। चैलेंज है मेरा, ये इन लोग को मिलता है भगवत गीता के श्लोक से। भगवत गीता का श्लोक चैप्टर नंबर 2 में, वर्स नंबर 22 में, उसमें लिखा हुआ है कि जब कोई शख्स अपने कपड़े निकालता है तो वो नए कपड़े पहन लेता है, उसी तरीके से रूह एक नई जिस्म में जाती है। और ये भद्यांकर उपनिषद में भी इसका जिक्र है, अब पढ़ेंगे कि when a caterpillar climbs up the grass of blade, he jumps to a new grass. Same way the soul takes a new body. जिस तरीके से कैटरपिलर घास के ऊपर चढ़ता है और दूसरे घास पे जाता है, उसी तरीके से रूह एक नई बॉडी के अंदर जाता है। तो इस श्लोक के बुनियाद पर इन लोग ने एक फिलॉसफी पैदा की, संस्कारा, कि इंसान जो कर्म के बेस के ऊपर, कर्म और धर्म की फिलॉसफी, कर्म मतलब अच्छे कर्म करोगे धर्म के हिसाब से, तो अगले जन्म में आप अच्छे पैदा होंगे। अगर आपके कर्म बुरे होंगे तो अगले जन्म में आप हो सकता है कि लूला पैदा होंगे या लंगड़ा पैदा होंगे। और जो कहते हैं कि आप इंसान 7 बार बनेंगे, ये कौन कहता है? वेद नहीं कहती, ये स्वामी जी लोग कहते हैं। कोई वेद में कहीं लिखा नहीं है, क्योंकि उनको ये नहीं कह सकते थे कि इंसान क्यों गरीब पैदा होता है, क्यों अपाहिज पैदा होता है। उनकी सोच कम थी, इसीलिए नई फिलॉसफी लेके आए, ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल। आप तो डॉक्टर है, मैं भी डॉक्टर हूं। आपने कहीं मेडिकल साइंस बुक में पढ़ा हुआ है कि इंसान इस दुनिया में जन्म लेता है? साइंटिफिक फैक्ट होता था तो हम मेडिकल नए जन्म लेता है, हम कभी भी नहीं पढ़े। इससे यह साबित होता है कि साइंस इसको तस्लीम ही नहीं करती। जो आप कह रहे डिस्कवरी चैनल में देखा, जो आप कह रहे हैं, अगर ये हक होता था तो हमारे साइंटिफिक बुक में भी ये लिखा होता। तो ये कहना कि साइंटिफिक प्रूफ है कि हम जन्म लेते हैं, बिल्कुल गलत है। इस्लाम जो इसका जवाब देता है वो है कि इस्लाम तस्लीम करता है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला कुछ लोग को अपाहिज पैदा करता है, कुछ लोग को अच्छी सेहत देता है, कुछ को गरीब, कुछ को अमीर। इसकी वजह है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह मुल्क में, सूरह नंबर 67 आयत नंबर 2 में, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता, अल्लाह सुब्हाना व तआला ने मौत और जिंदगी बनाई ताकि आप लोग को जांच सके, आप लोग का इम्तिहान ले सके, आप लोगों में से कुछ लोग अच्छे हैं। ये जांच पड़ताल करने के इम्तिहान है। और अल्लाह ताला फरमाते सूरह अनफाल में, सूरह नंबर 8 आयत नंबर 28 में, कि आपके बच्चे
اور آپ کی جائیداد آپ کے لیے فتنہ ہے. آپ کی جائیداد اور آپ کے بچے آپ کے لیے ایک ٹیسٹ ہے, آپ کے لیے امتحان ہے. اللہ تعالیٰ کچھ لوگ کو غریب گھر میں پیدا کرتا ہے, کچھ لوگ کو امیر. جو لوگ امیر ہیں ان کے لیے امتحان ہے کہ وہ زکات دیتے کہ نہیں. جیسا کہ میں نے کہا میری تقریر میں, تیسری بنیادی بات اسلام میں ہے زکات. جس شخص کے پاس 85 گرام سے زیادہ سونا ہے یا اس کے مقابلے میں دھن ہے, اس کو 2.5% زکات دینا فرض ہے. جو آدمی امیر ہے, کچھ امیر لوگ برابر زکات دیتے, کچھ لوگ آدھا دیتے, کچھ لوگ دیتے نہیں. تو امیر انسان کو شاید 100% مارکس ملے یا 50% مارکس ملے یا 0% ملے. وہ غریب انسان کو زکات میں تو 100 مارکس ملتا ہے, 100 آؤٹ آف 100. اس کو زکات دینا ہی نہیں. ہم کہتے رہے بیچارہ غریب انسان ہے, لیکن اصل میں دیکھے جاؤ تو اس کو اس امتحان میں, غربت کے امتحان میں 100% مارکس ملے. آپ سمجھ رہے؟ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ کے بچے آپ کے لیے امتحان ہے. ہو سکتا ہے مثال کے طور پہ ایک اچھے جوڑی ہے, اچھے مسلمان ہیں, 5 ٹائم نماز پڑھ رہے ہیں, حج کو گئے ہیں, رمضان میں روزہ رکھتے ہیں, زکات دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کا اور بڑا امتحان لینا چاہتا ہے. جتنا بڑا امتحان اتنا بڑا انعام. مثال کے طور پہ اگر آپ BA پاس کرتے تو آپ کو صرف گریجویشن ملتا ہے. اگر آپ MBBS پاس کرتے آپ کو ڈاکٹر کہلایا جاتا. چند سیکنڈ پہلے شادی کا یہ ویڈیو آپ کو حیران کر دے گا. دوستو, موت کا کوئی وقت نہیں ہوتا, اس بات کو آپ نے بارہا سنا ہوگا. شادی کے اس فنکشن میں دولہا کو ہلدی لگانے کی رسم چل رہی تھی, لیکن اچانک اس شخص کے ساتھ جو ہوا اس پوری ویڈیو میں دیکھیے. دوستو, اس گھر میں شادی کا ایک خوشی کا ماحول تھا. وہیں گلے میں ہار ڈالے ہوئے دولہا کی کوئی رسم چل رہی تھی. کرسی پر بیٹھا ہوا یہ شخص رسم ادا کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے. چہرے پر ایک خوشی کا سما تھا, لیکن وہ ایک پل میں غم میں بدل جاتا ہے. اس ویڈیو میں یہ شخص اچانک زمین کی طرف گرتا ہے. لوگ اٹھانے کے لیے آگے بڑھتے ہیں, لیکن اس کے جسم سے روح پرواز کر چکی تھی. کسے معلوم تھا دوستو کہ یہاں موت بھی ہو سکتی ہے. آج کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم ایسا نیک کام کل کر لیں گے, ابھی تو ہمارے پاس پوری عمر پڑی ہے. یاد رہے کہ انسان موت سے بھاگ نہیں سکتا. موت کب آ جائے, کہاں آ جائے اور کس موڑ پر آ جائے کسی کو معلوم نہیں. جیسا کہ اس ویڈیو میں لوگ یہاں موت سے بالکل بے خبر تھے. جی میرے پیارے پیارے ناظرین و حاضرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. آج کی ویڈیو میں دکھایا جا رہا تھا کہ شروع میں وہ جو ہے نا ایک شادی دکھائی جا رہی تھی, پھر ڈاکٹر ذاکر نائک کا بیان تھا. تو آپ نے ملاحظہ کیا, کیسا لگا آج کا بیان آپ کو؟ تو جی حاضرین و ناظرین, آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے, سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں اگلی اچھی سی ویڈیو میں, تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر. اوکے, اللہ حافظ.